पाकिस्तान में कोई कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं क्योंकि खौफ है पाकिस्तान के अंदर। भारत की ताकत से पाकिस्तान खौफ में। ये एक इंतहाई हसास और अहम तरीन मौजू है जिस पर पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक कभी तवज्जो नहीं दी गई। लेकिन आज जो हालात है कि हम भारत के साथ एक तसादुम में जा चुके हैं, गज़वा हिंद की पहली मुहिम हो चुकी है, किसी भी वक्त हमारे खौफनाक तसादुम शुरू हो जाएंगे भारत के साथ, और ये जंग अब यकीनी तौर पर उस वक्त खत्म होगी कि जब हमारे आपस के जो बड़े तनाज़ात हैं, उन्होंने हमारा जो पानी रोका हुआ है, वो जो हमारे पाकिस्तान को तबाह करना चाहते हैं नाउजुबिल्लाह अखंड भारत बनाने के लिए, जब तक हम इस मसले को मुकम्मल तौर पर हल न कर लें, अब ये जंगें खत्म नहीं होंगी। इस हक और बातिल के दरमियान फैसला कुन जंग हुई थी। ये वो महीना है जिसमें दीन इस्लाम की सरबलंदी के लिए, शरीयत मोहम्मद को बचाने के लिए एक कुंबा अपना सब कुछ लुटाने और कटाने को तैयार खड़ा था। ये कुंबा था मोहम्मद का कुंबा, ये घराना था सादात का घराना, ये काफिला था अहले बैत का काफिला। तारीख इस्लाम की ये पहली जंग थी जो इस्लाम की बका के लिए इस अंदाज से लड़ी गई कि सदियां गुजर गईं, लेकिन ज़माना आज भी हुसैन का है और हुसैन का ही रहेगा। जंग तारीख इस्लाम की वो जंग थी जिसमें सादात के घराने के हर फर्द ने हिस्सा लिया। बच्चे, बूढ़े, खवातीन और जवान, आले मोहम्मद का हर फर्द इस जंग में शरीक था। के इमरान है और हम कहते हैं कि नहीं, हमारा मसला जो है वो इश्क पाकिस्तान है। और दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि पॉलिसीज़ जो भी रही हैं माजी में, उसमें कुछ गलत थी, कुछ ठीक थी। सबको गलत भी नहीं कह सकते, सबको आप ठीक भी नहीं कह सकते। लेकिन इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि पॉलिसी क्या है। पाकिस्तान की पॉलिसी तो ये है कि पाकिस्तान में अमन कायम हो। पाकिस्तान की पॉलिसी ये है कि अफ़गानिस्तान में भी अमन कायम हो। हमारी सरजमीन उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने की उनको यकीन दहानी कराते हैं और उनसे यकीन दहानी चाहते हैं कि आपकी सरजमीन हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। मुज़ाकरात की बात करते हैं सुहेल आफरीदी साहब या तहरीक इंसाफ, तो मुज़ाकरात कब नहीं हुए? कौन से दौर में मुज़ाकरात बंद हुए? मुज़ाकरात तो होते रहते हैं। दोहा मुआहदा आपके सामने पड़ा हुआ है, वो भी मुज़ाकरात थे। अभी भी जो टर्की में हो रहा है वो भी मुज़ाकरात हैं। लेकिन आप अपनी बात मनवाना चाहते हैं और हमारी बात नहीं मानेंगे तो मुज़ाकरात कैसे चलेंगे और अमन कैसे आएगा? हम तो ये समझते हैं कि APS का वाक़या ले लें, कूचा रिसालदार का ले लें, या पाकिस्तान भर में जितने वारदातें हुई हैं, जिन लोगों को हमने अपने सीने से लगा के रखा हुआ था, बदले में हमें टेररिज्म मिला। हमने अपने माँओं, बहनों, बेटियों, बच्चों, जवानों और बड़े बुजुर्गों को उनकी लाशें हमने दफनाई हैं। तो मेरे ख्याल में हमें बड़ा क्लियर होना चाहिए, इसमें कोई दूसरी पॉलिसी नहीं है। हमें अमन चाहिए और अमन जो है, सुहेल आफरीदी अगर अमन की बात करेंगे, और इसका मतलब है कि या पाकिस्तान रहेगा या भारत रहेगा, दोनों अब इकट्ठे कोएग्जिस्ट नहीं कर सकते। इंशाल्लाह पाकिस्तान तो हमेशा रहेगा, भारत ही तबाह बर्बाद होगा। लेकिन ये अब एक बिल्कुल वाज़ेह बात हो चुकी है कि नरेंद्र मोदी की अखंड भारत डॉक्ट्राइन और RSS और हिंदू राष्ट्र का उनका जो ख्वाब है, अब वो पाकिस्तान के लिए एक मुस्तकिल खतरा बन चुका है। रिवायती जंग की पहली झड़प हो चुकी है और अब फैसला कुन जंगों की जानिब हम बढ़ रहे हैं। ये तो हमारे इंडिया की तरफ हमारी जो सिक्योरिटी सिनारियो है वो ये है। दूसरी जानिब पाकिस्तान खौफनाक दहशतगर्दियों की जद में है। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी हो या TTP जहन्नुम के कुत्ते हो, पाकिस्तान का बहुत बड़ा इलाका इस वक्त प्रैक्टिकली नो गो एरिया बना हुआ है पाकिस्तान से प्यार करने वाले लोगों के लिए, मुसल्लह अफवाज के लिए, FC पुलिस के लिए। बगैर सिक्योरिटी के, बगैर प्रोटोकॉल के, बगैर सरकारी कॉन्वॉय के वो उन इलाकों से गुजर नहीं सकते कि खतरा होता है कि कहीं पे भी चेक पोस्ट लगाई होती है इन जहन्नुम के कुत्तों ने और दहशतगर्दों ने, और ये पाकिस्तान से प्यार करने वाले अफराद को, मुसल्लह अफवाज के अफराद को, FC को, पुलिस को, इनको, एटॉमिक एनर्जी कमीशन के लोगों को, जो अभी भी बहुत सारे एटॉमिक एनर्जी कमीशन के लोग हैं जो जहन्नुम के कुत्तों की कैद में हैं, इनको ये लोग गिरफ्तार करके ले जाते हैं और फिर रियासत पाकिस्तान को या ब्लैकमेल करते हैं, अपने दहशतगर्द छुड़वाते हैं या उनके गले काट कर उनको फेंक देते हैं। तो अब बहुत सीरियस वक्त आ चुका है कि हम संजीदगी के साथ पाकिस्तान की गन्स और वेपन्स पॉलिसी पर बात करें। कुछ बातें बहुत वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान की हुकूमत, हमारे ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिसी मेकर्स को समझने की जरूरत है, क्योंकि जब भी मैं उनसे बात करता हूं उनका यही एतराज होता है कि अगर हमने लोगों के हाथ में हथियार दिए तो मुल्क में दहशतगर्दी और जराइम बढ़ जाएंगे।
اس سے زیادہ احمقانہ اور جاہل شیطان کی عبادت اور شیطان کی پوجا کرنے کے ذریعے شیطانی طاقتوں اور قوتوں کو حاصل کر کے اپنے کچھ مفادات اور کچھ کام دکھاتے ہیں اور حاصل کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ شیطان ہو کہ سورج ہو کہ چاند ہو، خدا کے علاوہ کسی کی بھی پوجا اور پرستش کی جائے گی، اسلام میں اس کی کیا گنجائش ہو سکتی ہے؟ اسلام اور یہ نظام کیا یہ جو کہ امن کی بات تب کروں گا جب آپ کو وزیر اعظم بلاتے ہیں میٹنگ میں جس میں تمام وزرائے اعلیٰ آتے ہیں، اس میں بات ہوتی ہے امن کی، آپ کے صوبے کی، خیبر پختونخوا کی، اور آپ کہتے ہیں کہ میری ملاقات میرے لیڈر سے نہیں ہوئی ہے تو میں نہیں آؤں گا. کیا یہ کوئی سین سٹیٹمنٹ ہے؟ یہ کوئی مطلب کوئی سنجیدہ سٹیٹمنٹ ہے؟ میرے خیال میں نہیں، بالکل بھی نہیں ہے. آپ کی دو ذمہ داریاں ہیں، ایک آپ کی سیاسی ہے، دوسری ذمہ داری آپ کی ریاستی ہے. سیاست کو اور ریاست کو یہ آپ تھوڑا سا الگ کر لیں تو بہتر ہوگا اور چلنا آپ کے لیے آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ کہتے ہیں کہ کے پی حکومت جائے بھاڑ میں، سی ایم کے پی جائے ٹو ہیل ود ہم، ہم نہ اپنی مرضی کریں گے، ہمیں ان کو آن بورڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہم ان کا مینڈیٹ مانتے ہیں، نہ ان کو سی ایم مانتے ہیں دل سے. یہ میرا نہیں، میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں. اور وہ دن دیکھیے اور آج ملک کا یہ جو خود کو چیف ایگزیکٹو کہتے ہیں صوبے کا، اس کو پاکستان کا چیف ایگزیکٹو مبارکباد. بھارت کے 2 لاکھ جوان پاکستان میں گھس چکے ہیں. جو پاکستان سوچ رہا تھا کہ بھارت کو چاہے جتنا دھمکی دے دیں بھارت ہم سے ڈر جائے گا، مگر پاکستان یہ نہیں جان رہا تھا کہ بھارت ایک نیا مقام حاصل کرنے والا ہے. اور بھارت نے اپنی 2 لاکھ فوجیوں کو پاکستان بھیجا اور 2 لاکھ فوجی پاکستان میں گھس گئے ہیں. اور اس سمے پاکستان میں پرتی دن ایک ایسی کام ہو رہی ہے جس سے پاکستان کی جتنے بھی آرمی چیف تھے سبھی نے اپنی ڈپٹی چھوڑ کر بھاگ چکے ہیں. پاکستان کی پوری بارڈر اس سمے خالی ہو گئی ہے اور پاکستان جلد ہی بھارت کے قبضے میں آنے والا ہے. کیونکہ جو پاکستان اپنے آپ کو بہت ہی بڑا دیش سمجھ رہا تھا، اپنے آپ کو بہت ہی بڑا سمجھ رہا تھا، جس کے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے اور نہ ہی پینے کے لیے پانی ہے، اس کے بعد بھی یہ پاکستانی گھمنڈ کرتا ہے اپنے آپ پر. اور اس کی گھمنڈ آج انڈین آرمی نے توڑ دیا ہے اور انڈین آرمی نے ان پاکستانیوں کو بتا دیا ہے کہ باپ کون ہے اور بیٹا کون ہے. اور بھارت ہر بار چاہے جو میدان ہو سبھی میدان میں بھارت ہمیشہ باپ رہتا ہے. اور بھارت نے ایک دفعہ اور اتنی اتہاسک جیت حاصل کی ہے جو کہ پوری دنیا اس سمے بھارت کی اب ڈرنے لگی ہے. کیونکہ بھارت آج جو مقام کیا ہے پاکستان کے اندر کہ پاکستانی اب بھارت میں آنے کے لیے قبول کر رہے ہیں اور پاکستان اب جلد ہی میپ سے بھی غائب ہونے والا ہے. جو پاکستان اس کی میڈیا بڑی باتیں کرتی ہے کہ ہم بھارت سے بڑے ہیں، ہمارا بھارت کچھ نہیں کر پائے گا، مگر بھارت اکیلے جو کچھ کر سکتا ہے وہ پاکستان کے ساتھ 10 دیش مل کر بھی نہیں کر سکتے ہیں. اور بھارت نے وہی کر دکھایا ہے. بھارت نے پاکستان کے اندر اپنا پورا جلوہ دکھا دیا ہے اور پاکستانی کے جتنے بھی فوجی تھے، آرمی چیف تھے، سبھی اب بھارت کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور بھارت کے سامنے گر چکے ہیں اور بول رہے ہیں کہ مودی جی معاف کر دو. مگر اب اس بار پاکستان نہ ہی معاف کیا جائے گا اور نہ ہی پاکستان کو چھوڑا جائے گا. اب اس بار پاکستان کو جتنا گھمنڈ ہے اس کی پوری گھمنڈ کو توڑ دیا جائے گا، اس کے بعد ہی پاکستان کو چھوڑا جائے گا. مودی جی نے صاف بتا دیا ہے کہ پاکستانیوں اس بار نہیں چھوڑے جاؤ گے.